इसका जो इन्हिसार है वो तो ज़ाहिर है हुकूमत की रवैये के ऊपर है। हुकूमत कितनी संजीदगी का मुजाहरा करती है। मेरे सामने कोई ऐसी ऑफर नहीं आई है, ना मैं प्रीव्यू हूँ इसी बात का। बोशा बीबी टारगेट होती हैं पार्टी के अंदर और पार्टी के बाहर के लोगों की, वो इजी टारगेट है, वो जवाब नहीं दे सकती हैं। अगर हुकूमत बनाएगी अपनी मर्जी के जजेस पे, वो तो काबिल कबूल नहीं होगा। सियासी मौसम की बात कर लेते हैं तो सियासत में तो पारा हर गुजरते दिन के साथ बढ़ता जा रहा है। बानी पीटीआई से मुलाकात न होने पर तहरीक इंसाफ का पारा भी अब खासा हाई है। गुज़िश्ता रोज़ चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर, अपोजिशन लीडर उमर अयूब, सेनेटर शिबली फराज और सलमान अकरम राजा ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की और हुकूमती रवैये पर उन्होंने सवालात की बौछार कर दी, शिकवे शिकायत के अंबार लगा दिए। तहरीक इंसाफ रहनुमाओं ने 190 मिलियन पाउंड के फैसले में ताख़ीर पर भी तशवीश का इजहार किया, जबकि उन्होंने डील के तासुर को मुस्तरद कर दिया। नए इंतखाबात की डिमांड भी उन्होंने की। बानी पीटीआई से फौरी मुलाकात कराने पर जोर दिया। तहरीक इंसाफ रहनुमाओं ने मुज़ाकरात में तातुल का जिम्मेदार हुकूमत को करार देते हुए दो टोक अल्फाज में ये वाज़ेह किया है कि जब तक उनकी बानी चेयरमैन से मुलाकात नहीं होती तब तक मुज़ाकरात नामुमकिन है और मुलाकात के बाद ही अब ये मुज़ाकरात की तीसरी बैठक होगी। बिल्कुल। और दूसरी जानिब अलीमा खान की अडयाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात हुई। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने इंकशाफ किया कि बानी चेयरमैन को बनी गाला में नजरबंदी की पेशकश हुई थी और अली अमीन गंडापुरी ऑफर लेकर आए थे। बराह रास्त किसी ने राब्ता नहीं किया। उन्होंने बैकडोर्स राब्तों और डील की खबरों को मुस्तरद करते हुए कहा है कि बानी पीटीआई किसी सूरत डील कबूल नहीं करेंगे और वो अपने मुकदमात का सामना करेंगे। इस पर अगर हुकूमती मौक़िफ़ की बात कर लें तो वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने तहरीक इंसाफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रिएक्शन देते हुए कहा कि मुज़ाकरात मस्बत सिमत में चल रहे हैं, बातचीत से ही रास्ता निकलेगा। जबकि सेनेटर तलाल चौधरी ने तंज करते हुए ये कहा है कि तहरीक इंसाफ की हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। बानी पीटीआई ऐसे ख्वाब देखना छोड़ दे जिसमें उसे शर्मिंदगी का सामना करना पड़े। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए, सियासी मामलात पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बानी पीटीआई के वकील फैसल चौधरी साहब। फैसल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि हुकूमत का ये कहना है कि जो मुज़ाकरात हैं वो एक मस्बत सिमत में चल रहे हैं। तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ है कि हुकूमत गैर संजीदा है। क्या मुस्तकबिल है इन मुज़ाकरात का और आपके ख्याल में क्या ये नतीजा खेज साबित हो पाएंगे? डिपेंड करता है कि गवर्नमेंट का रवैया क्या रहता है। गवर्नमेंट क्या उनकी मुज़ाकराती कमेटी इतनी है इख्तियार रखती है। अभी तक तो 4 दिन हो गए, 5 दिन उनसे मुलाकात नहीं करवा सके इमरान खान साहब से। स्पीकर साहब ने भी और मुज़ाकराती कमेटी के अरकान ने भी अपनी बहुत कोशिश की है, लेकिन अभी तक उसमें वो कामयाब नहीं हो सके। तो अब इसका जो इन्हिसार है वो तो ज़ाहिर है हुकूमत की रवैये के ऊपर है। हुकूमत कितनी संजीदगी का मुजाहरा करती है, कितना वो अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करती है। क्योंकि जो अता तारड़ ने कहा है कि मस्बत समत में, तो ज़ाहिर है अता तारड़ साहब, तलाल है या ख्वाजा आसिफ हैं, ये इन लोगों की तो ख्वाहिश है कि मुज़ाकरात जो है ये सबोटाज हो जाए। तो वो तो उनके लिहाज से तो ये सही समत में जा रहे हैं, लेकिन हम संजीदगी से मुज़ाकरात को आगे बढ़ाना चाहते हैं। बिल्कुल ठीक। फैसल साहब, इस हवाले से हमें ज़रा प्रिसाइजली बताइएगा। अलीमा खान ने इंकशाफ किया है कि बानी चेयरमैन को बनी गाला में नज़रबंदी की पेशकश अली अमीन गंडापुर लेकर आए थे। शेर अफजल मरवत ने दावा किया है कि ये ऑफ़र मोहसिन नकवी ने दी थी। इस पर आपके क्या तासुरात हैं, इस पर क्या वजाहत करेंगे आप? नहीं, मैं दोनों के बयानात की वजाहत नहीं करूँगा, वो अपने बयानात की खुद वजाहत करेंगे। मेरे सामने कोई ऐसी ऑफर नहीं आई है, ना मैं प्रीव्यू हूँ इसी बात का। और इमरान खान साहब ने बहरहाल हमें ये इन्फॉर्म किया। फैसल साहब, यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि ऐसा तजाद क्यों तहरीक इंसाफ के अंदर ही मौजूद है? क्यों इस तरह के जो है वो चीज़ें मुतजाद हमें देखने को मिल रही हैं उनकी जानिब से? मुज़ाकरात से मुताल्लिक जो है वो मैं एग्री करता हूँ कि बातचीत सिर्फ हामिद रजा साहब को करनी चाहिए, बाकी लोगों को इस पे जो है लपकुशाई नहीं करनी चाहिए। उससे कन्फ्यूजन होती है और वो नहीं होनी चाहिए। इसीलिए स्पोक्स पर्सन बनाए गए हामिद रजा साहब, और मुज़ाकराती कमेटी की कोई मीटिंग नहीं हुई, लिहाजा जो है वो फिर कल मैसेज आया। लेकिन मुज़ाकरात के सिलसिले में मेरा ज़ाती बिल्कुल ख्याल है कि लोगों को लपकुशाई नहीं करनी चाहिए और हामिद रजा साहब को ही ये जिम्मेदारी दी गई है, तो उन्हीं के जरिए बात करनी चाहिए। फैसल साहब, जहाँ बहुत से लोगों की स्टेटमेंट्स आ रही हैं, वहीं पर बुशरा बीबी के हवाले से भी ये बात की गई कि वो मुदाखलत कर रही हैं। इसमें किस हद तक सदाकत है? और ये भी कहा गया कि बानी पीटीआई की जानिब से पैगाम रसानी से भी जो है वो रोका गया है। तो ये क्या मामलात चल रहे हैं बुशरा बीबी के हवाले से? नहीं, ये सारा झूठ है, इसकी वजाहत हो चुकी है, प्रोपगेशन है। बुशरा बीबी टारगेट होती हैं
پارٹی کے اندر اور پارٹی کے باہر کے لوگوں کی وہ ایزی ٹارگٹ ہے، وہ جواب نہیں دے سکتی ہیں، ظاہر میڈیا پہ نہیں آتی ہیں، لہٰذا ان کا نام جو ہے استعمال کیا جاتا ہے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی قابل مذمت بات ہے۔ بشریٰ بی بی ایک گھریلو خاتون ہے، اپنے خاوند عمران خان صاحب کے علاوہ ان کی کوئی دلچسپی سیاست میں نہیں ہے۔ اچھا فیصل صاحب، اس حوالے سے بتائیے گا کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ 2 بار مؤخر ہو گیا ہے اور ابھی بھی 13 جنوری کی تاریخ مقرر کی گئی ہے۔ پی ٹی آئی اس کیس کا فیصلہ جلدی کیوں چاہتی ہے؟ آپ کو کیا نظر آتا ہے، کیا کہیں گے؟ ٹھیک ہے، ہم سمجھتے ہیں جی یہ بریت کا کیس ہے اور اس میں ایکویٹل بنتا ہے۔ ہمارے خلاف پروسیکیوشن کا کوئی ایسا ایویڈنس نہیں ہے جس کو وہ ہمارے خلاف ثابت کر سکیں یہ کیس، لہٰذا جو ہے یہ کیس ایکوٹ ہونا چاہیے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سیاسی بنیادوں کے اوپر جو ہے یہ لٹکایا جا رہا ہے اور تاکہ جو ہے ایک پریشرائز کیا جا سکے۔ یہ قطع نظر اس بات سے کہ عمران خان ان چیزوں سے کبھی بھی پریشرائز نہیں ہوتے، لیکن یہ کیس کا فیصلہ ہونا قرین انصاف ہے اور ان دا لارجر انٹرسٹ آف جسٹس جو ہے یہ کیس کو لٹکانا مناسب بات ہے۔ فیصل صاحب، ایک ضمنی سوال اسی بارے میں کہ اس کیس کے فیصلے کو جوڑا جا رہا ہے مذاکرات کے ایشو کے ساتھ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید مذاکرات پر کوئی منفی اثر نہ پڑے، اس لیے اس کو لنگر آن کیا جا رہا ہے، اس کو بھی مؤخر کیا جا رہا ہے، تو یہ تاثر کس حد تک درست ہے؟ ایکویٹل کے کیس میں اگر جو ہے بریت ہو جائے گی تو سب سے مثبت اثر تو مذاکرات پہ وہ پڑے گا، لہٰذا یہ جو پروپیگیشن ہے میں آئی ڈو ناٹ ایگری ود اٹ۔ اس میں جو لوگ کہتے ہیں ان کو کیس کی نوعیت کا پتہ نہیں ہے۔ یہ بریت کا کیس ہے، پروسیکیوشن جو ہے کسی قسم کا جو الزام ہے وہ ثابت کرنے میں ناکام رہی ہے، تو اگر یہ ایکویٹل کا اناؤنس ہوتا ہے تو اس سے مذاکرات مثبت انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ جو ڈائیلاگز ہیں اس میں چونکہ پی ٹی آئی کے 2 مطالبات سامنے آئے تھے، ایک تو 26 نومبر اور 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن اور سیاسی اسیران کی رہائی، تو کیا گارنٹی ہے کہ تحریک انصاف کی جو ہے وہ حکومت کے جوڈیشل کمیشن اور اس کی فائنڈنگز کو، تحقیقات کو تسلیم کر لے گی؟ اس کے بعد کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ پی ٹی آئی عدلیہ کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دے؟ محترم، جو کمیشن بنایا جاتا ہے وہ تو قابل قبول ججز پہ بنایا جاتا ہے۔ اگر حکومت بنائے گی اپنی مرضی کے ججز پہ وہ تو قابل قبول نہیں ہوگا۔ ججز ایسے ہیں جن کی شہرت اچھی ہے، جو کہ ان معاملات میں پہلے بھی جو ہے جوڈیشری کا ایک رول ہے، تو وہ جو بھی کمیشن بنے گا وہ تو نیشن کے لیے بھی قابل فیصل صاحب، قبول ہونا جوڈیشری کے چاہیے۔ حوالے سے بھی تحریک انصاف کے بہت سے تحفظات ہیں، اب تو آلموسٹ تمام جو ہے وہ ججز کے حوالے سے ہی اپنے بہت سے ریزرویشنز کا اظہار کر چکی ہے پی ٹی آئی۔ نہیں، ہماری 26ویں آئینی ترمیم پہ ریزرویشنز ہیں اور وہ بالکل اوپن ہیں، اس کی وجوہات ہیں کہ وہ ہم سمجھتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم سے عدالت کے اندر ایک تعصب کی فضا قائم کی گئی ہے، من پسند ججز کو اٹھا کے آئینی بینچ میں لگایا گیا ہے، اور حکومت کا جو یہ رول ہے بینچز بنانے میں، یہ عدلیہ کی آزادی میں مداخلت ہے، تو ہم اس کے خلاف ہیں اور اس کے خلاف بطور وکیل بھی ہیں، بارز بھی ہیں اور ہم رہیں گے۔ اور یہ بات اور جوڈیشل کمیشن کی بات کا آپس میں کوئی خاص ربط نہیں ہے۔ اگر ججز اچھے چن کے جوڈیشل کمیشن بنایا جاتا ہے جن کی شہرت اچھی ہو تو تحریک انصاف کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ بالکل ٹھیک۔ پی ٹی آئی دوسری جانب چاہتی ہے کہ سیاسی مسئلہ حل کرنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کو آن بورڈ لیا جائے، مگر اسٹیبلشمنٹ تو دو ٹوک الفاظ میں واضح کر چکی ہے کہ سیاسی معاملہ سیاسی جماعتیں خود حل کریں۔ اس کے باوجود پی ٹی آئی کیوں اسٹیبلشمنٹ کو مداخلت کے لیے دعوت دے رہی ہے بار بار؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ کس نے دیا جی؟ اسد کیسر صاحب نے اپنے جو ہے وہ مختلف پروگرامز میں اس حوالے سے بات کی اور سیاسی رہنما بات کر چکے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ آن بورڈ ہونی چاہیے ان مذاکرات میں۔ ہاں، تو اگر حکومت سے ایک ملاقات نہیں ہو پا رہی 5 دنوں سے تو پھر کون ہے جو روک رہا ہے؟ یا تو حکومت اپنی پوزیشن واضح کرے کہ وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ ملاقات کرا سکیں۔ اگر ادارے ان کے ماتحت نہیں ہیں اور ان سے اوپر ہیں تو پھر کس سے بات کی جائے؟ ظاہر مذاکرات تو اس کے ساتھ ہوتے ہیں جو کہ فیصلہ کرنے کی استطاعت رکھتا ہو، تو اس پہ جو بھی استطاعت رکھتے ہیں اگر حکومت ہے تو حکومت کے تو جو اس وقت فیصل صاحب لیکن بانی پی ٹی آئی متعدد بار یہ کہہ چکے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو غیر سیاسی ہونا چاہیے، اور اس کے بعد پھر خود جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کہا گیا کہ وہ اے پولیٹیکل ہیں، وہ کسی بھی قسم کی کوئی مداخلت نہیں کر رہے ہیں، تو پھر کیوں بار بار اب یہ دعوت دی جا رہی ہے تحریک انصاف کی جانب سے؟ اسٹیبلشمنٹ کا یہ دعویٰ جو ہے وہ اس سے بڑا مذاق ہو نہیں سکتا پاکستان کی تاریخ میں یا پاکستان کی ریسنٹ ہسٹری میں بھی۔ اسٹیبلشمنٹ بالکل سیاسی مداخلت کرتی ہے، ان کا سیاسی رول رہا ہے،
اور وہ سیاسی رول جو ہے وہ سیکورٹی سر اسٹیٹمنٹ ٹھیک ہے، میں نہیں کیا آپ جا کی سکتا۔ بات بجا ہے، اگر لیکن کوئی جو ڈیفینیٹلی سیاسی جماعتوں کو میرے خیال سے اپنے مسائل خود حل کرنے چاہیے، اور یہ تمام وہ مسائل ہیں جو کہ مل بیٹھ کر شاید حل بھی ہو سکتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔